मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हर्बल व यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिडानी का सलाम। अल्लाह आपको खुश रखे, दोनों हाथों से मेरा सलाम कबूल करे। मैं आज ऐसी शख्सियत को दावत दे रहा हूँ जो मेरे शुरू के दोस्त हैं, जो मेरे क्लास फेलो हैं, मेरे यूनिवर्सिटी फेलो हैं, और हमारी 30 साल तकरीबन अच्छी ज़िंदगी गुजरी है, एक साथ गुजरी है। अभी मैं दावत देता हूँ मलिक मुर्सद अवान साहब को, उनसे आज हम गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनीर साहब, क्या हाल है? खैरियत है? हर्बल वे वाले सर जी, मैं आपके बहुत प्रोग्राम देखता हूँ। अच्छा, आप मेरे क्लास फेलो भी हैं, दोस्त भी हैं, एज फेलो भी हैं। तो मैं हमेशा, मुझे जब कोई तकलीफ होती है ना, जब किसी के पेट में मरोड़ होते हैं तो वो डॉक्टर के पास, तो हम डॉक्टर के पास जाने की बजाय मैं मुनीर साहब का हर्बल वे निकालता हूँ। उसमें हर बीमारी के बारे में मालूमात है। आपने बहुत वीडियो बनाई है मुनीर साहब हर्बल वे जी जी, मेरी 350 के करीब मलिक साहब वीडियो है। अच्छा, माशाल्लाह, बहुत अच्छा चैनल है जी हर्बल वे। मैं वहाँ से बहुत अच्छी गाइडेंस लेता हूँ। मुनीर साहब चूँकि मैं इनको जानता हूँ, PhD डॉक्टर भी हैं, हकीम भी हैं, होम्योपैथिक भी हैं, कलवंजी के ऊपर भी इन्होंने किताबें लिखी है। तो मैं इनकी शख्सियत से वैसे ही मुतासिर हूँ, तो मैं तो वहाँ से इलाज देखता हूँ, हर्बल वे चैनल से। जी सर। मलिक साहब, मैं कुछ सवालात आपसे करना चाहता हूँ। जी, आप बहुत खुश शक्ल और खुश सीरत है, आपकी सेहत का राज मलिक साहब क्या है? आज हमारे हर्बल वे नाज़रीन को ये बताएं कि आप 64 साल के लेकिन नौजवान नजर आते हैं, 45 सालों के। तो ठीक है जनाब, मैं जो है ना वो आपको सारा कुछ बताता हूँ। मुनीर साहब तकल्लुफ कर रहे हैं, हम क्लास फेलो हैं, बिल्कुल क्लास फेलो हैं। मुनीर साहब की माशाल्लाह सेहत आपको नजर आ रही है, ठीक ठाक बड़ी अच्छी सेहत है। बात यह है दोस्तों के थोड़ी बहुत तो हम ये चीजें करते हैं ना। मैं स्टूडेंट लाइफ से ही मुनीर साहब पैदल चलने का आदी हूँ। ठीक है, 8-10 किलोमीटर पैदल चलना ये मेरा हॉबी में शामिल है। हॉबी होती है ना, हॉबी, जैसे आपने किताब लिखी है कलवंजी के बारे में और दूसरी किताबें भी लिखी है, हॉबीज होती हैं। तो सबसे पहले तो पैदल चलना मेरा हॉबी है। बहुत अच्छा शौक है। हाँ जी, तो इसलिए मैं ये समझता हूँ, और मैंने आपके हर्बल वे पे ही सुना है, एक तो आप ये कहते हैं जी कि एक सेब खाएं और डॉक्टर से दूर रहें। अपने से लोगों को आप दूर कर देते हैं अवे। तो दूसरा मैं ये देखता हूँ कि जनाब कोई भी हमारा मसला होता है तो हम देसी दवाएं भी इस्तेमाल करने के आदी हों। आपके मुंह से मैंने सुना है कि इलाज बिल ग़िज़ा, जी मैंने आपने, और मेरी किताबें भी इलाज बिल ग़िज़ा पे लिखी हुई है। हाँ जी, तो मुनीर साहब ने जो लिखा है कि भाई आप मसलन सेब खाते हैं तो उसके अंदर क्या चीज है, केला खाते हैं तो उसमें कौन से विटामिन हैं, इवन सब्जियां, गाजर, मूलियां, प्याज, हर चीज के बारे में इन्होंने एक एक चीज का बताया हुआ है। तो हम गाइडेंस लेते हैं, इसलिए भी सेहत अच्छी है मुनीर साहब। मलिक साहब, मैं दूसरा सवाल पूछना चाहता हूँ। हाँ जी, कि आप फौजदारी की प्रैक्टिस करते हैं, दीवानी करते हैं, किस किस पे ये मैं अपने हर्बल वे नाजरीन को बताना चाहता हूँ। अच्छा, ठीक है। देखें जी, वो बंदा बंदे का दारू होता है। जैसे ये हमें डॉक्टरों के पास जाना पड़ता है ना, डॉक्टरों को हमारे वकीलों के पास आना पड़ता है। जब मियाँ बीवी की लड़ाई हो जाए, प्रॉपर्टी के मसले हो जाए तो आते हैं। हमारा जो चैम्बर है मुनसिफ लॉ कंपनी, MLC, मुनसिफ लॉ कंपनी, हम मुनीर साहब पूरी दुनिया में हमारे क्लाइंट है, पूरी दुनिया में। और जैसे मेरा अपना चैनल है कानूनी TV चैनल, उसके जरिए मैं वहाँ पे मुफ्त कानूनी मशवरे देता हूँ शाम को 6 से 8 बजे के दौरान। ठीक है जी। तो वो फिर जो ओवरसीज के लोग हैं बहुत सारे, वो हमारे कांटेक्ट में हैं, और पाकिस्तान के भी हर जिले में हमारी मुनसिफ लॉ कंपनी की ब्रांच है। ये मैं इस वक्त क्लेम तो नहीं करता, फिर चूंकि हमारे दूसरे लोग नाराज होते हैं। अगर ये मैं कहूँ कि ये पाकिस्तान का हमारा सबसे बड़ा नेटवर्क है तो ये झूठ नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान की कोई जिला या तहसील ऐसी नहीं जहाँ पे मुनसिफ लॉ कंपनी के नुमाइंदे वकील ना हो। तो हम इसलिए मुनीर साहब, इधर भी आप हमारा सेटअप देख रहे हैं, हम दीवानी केस भी करते हैं, फौजदारी केस भी करते हैं, ये बैंकिंग का हमारा होता है, इमिग्रेशन के हम केसेस के बारे में कंसल्टेशन देते हैं। तो कोई ऐसा शोबा नहीं जो इस कंपनी से बाहर हो।
ہمارا بلکہ یہ نعرہ ہے چھوٹا سا کہ بھئی ایک چھت کے نیچے آپ کو ہر چیز سارے ملے گی. مسئلوں کا حل مل جائے. جیسے آپ بڑے بڑے ملٹی اسٹوروں پہ جاتے ہیں نا تو وہاں آپ کو گھی بھی مل رہا ہوتا ہے, آٹا, دال. ہر چیز مل تو ہمارا بھی یہی ہے, تو ہم نے ایک چھت کے نیچے ساری چیزیں ملتی ہیں. ملک صاحب آخری اور تیسرا سوال ہے کہ پاکستان میں غریب آبادی ہے جو وکلا کی فیس ادا نہیں کر سکتی, اس کے لیے منصف لا کمپنی نے کیا کیا؟ ہاں جی, بڑا اچھا سوال ہے منیر صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ منیر صاحب بھی میرے ایک حوالے سے کلائنٹ ہیں. کلائنٹ اس لیے کہ جتنے پاکستان کے ریٹائرڈ لوگ ہیں پاکستانی جن کی پینشن لگی ہوئی ہے, ان کے لیے ایک ہم نے کیس کیا ہے گروپ لائف انشورنس کا. تو گروپ لائف انشورنس ایسی چیز ہے کہ جو پہلے کبھی آپ کو نہیں ملتی. کوئی سروس کے دوران فوت ہو جائے تو وہ اس کے لواحقین لے لیتے ہیں. کوئی ریٹائر ہو جائے, جیسے آپ ریٹائر ہو گئے تو آپ کو نہیں ملا, اس کے لیے ہم کیس کر رہے ہیں. تو یہ کیس پورے پاکستان سے ہزاروں کی تعداد میں ہمارے پاس ہے. تو آپ نے جو مجھے سوال پوچھا نا منیر صاحب غریبوں والا, اب یہی کیس جو گروپ لائف انشورنس کے ہے, اس میں جو 1 گریڈ سے لے کے 5 گریڈ تک لوگ تھے, 1 گریڈ سے 5 گریڈ تک, جس میں چپڑاسی, ڈرائیور, یہ آپ کے نیب قاصد وغیرہ یہ آ جاتے ہیں نا, آپ کو زیادہ پتہ ہے. ان لوگوں کے منصف لا کمپنی نے فری کیس کیے ہیں اور وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہے. اور ان میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہر کیس میں ہمیں اسٹامپ لگانے پڑتے ہیں, 1000, 1200, 1500 کا خرچہ ہوتا ہے. وہ بھی ہم نے منصف لا کمپنی نے اپنی جیب سے کیا ہے, تو وہ ہم کیس کرتے ہیں. پھر جو ہوتے ہیں جینون, جو ہم نے ایک چھوٹی سی تنظیم بنائی ہوئی ہے پاکستان جسٹس پارٹی, اس کے نمائندے بھی پورے پاکستان میں ہیں. مثلا کوئی بندہ مظفر گڑھ سے ہمیں کوئی عورت فون کرتی ہے کہ میں بیوہ ہوں, غریب ہوں, تو میرا یہ کیس کر دیں, تو وہاں پھر ہمارا جو نمائندہ ہوگا جسٹس پارٹی کا وہ اس کی تصدیق کرے گا. اگر وہ واقعی غریب ہوگی تو اس کا فری کیس ہے. فری کیس ہے یہ. فری سے مراد یہ ہے کہ 1000 روپے ہم اس سے لیتے ہیں کاغذوں وغیرہ کا, تو اس کا کیس ہم فری کرتے ہیں. بیوہ کا, یتیموں کا اور ان لوگوں کا ہم فری بھی کرتے ہیں کیس. سارے نہیں کرتے لیکن ان لوگوں کے ہم فری بھی کرتے ہیں. ملک صاحب ہربل و ناظرین کو آپ اپنا فون نمبر بتا دیں تاکہ کوئی غریب آپ سے رابطہ کرے. جی, آپ میرا رابطے کے لیے, جیسے منیر صاحب نے آپ میرا نام بتایا ہے, منصف اوان, منصف لا کمپنی, منصف 1 ٹرنر روڈ, لاہور ہائی کورٹ, لاہور. یہ میرے آفس کا ایڈریس ہے اور میرا نام ہے. اور واٹس ایپ کا جو نمبر ہے جس کے اوپر آپ مجھے مشورہ بھی کر سکتے ہیں, فری مشورے بھی دیتا ہوں, وہ یہ ہے 0300472572. تو یہ میں نے بتا دیا. بہت بہت شکریہ آپ کا ہربل ناظرین کو آج آپ نے بڑی معلومات دی ہے. ہاں جی, اللہ آپ کو خوش رکھے. ہاں جی, ہربل ناظرین کے لیے بھی دعا کریں, قانونی ٹی وی ناظرین کے لیے بھی. اللہ تو میں جناب آپ کو ایک بار پھر یہ کہوں گا کہ جو ہربل وے ہے نا, ہم تو دیکھیں جی لوگوں کی جائیدادوں کے متعلق فیصلے کرتے ہیں. یہ جو ہربل وے چینل ہے نا, یہ آپ کی زندگی کے بارے میں بتاتا ہے. دیکھیں جی, موت تو برحق ہے لیکن کوالٹی آف لائف, کہ آپ ایسے فٹ طریقے سے جئیں, ایسے دوڑیں بھاگیں, مرتے دم تک دوڑے بھاگیں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو منیر صاحب ہمیں نسخے بتاتے ہیں وہ ہم پڑھیں بھی صحیح, ان کی ویڈیو بھی دیکھیں, اس کے اوپر عمل بھی کریں. اور میں بھی ناظرین کو کہوں گا کہ یہ ویڈیو اس کو شیئر کریں, لائک کریں اور چینل سبسکرائب کریں اور کروائیں لوگوں سے. تھینک یو ویری مچ سر. ملک صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. خدا حافظ.